लगाना है हजरत। लगियां ने मौजा हुण लाई रखी सोहणिया चढ़ी हुई गुड्डी नू चढ़ाई। ओ कोई खुदा दा खौफ खाओ, किहड़ियां मौजा किहड़ियां गुड्डियां हुण हजरत। कोई खुदा का खौफ खाओ, कोई अपने स्टेजों पे संजीदगी लाओ। अखां जदों मीटियां जमाना सानू रोएगा। भाई तेनू क्यों रोएगा? वो जेड़े जम्मे नहीं उन्होंने तेनू नहीं रोने, वो डीकन डे ने मर बाबा असी जायदाद आपस में वंडीए। क्या तमाशा स्टेजों पे लगाया है तुम लोगों ने? हजरत साहब छोटी सी बच्ची को पता है क्या पढ़ना है और वो पढ़ रही है, लेकिन हमें आज तक समझ नहीं आई कि आप क्या पढ़ना है। वही दुनिया वही मौजें। मेरी उम्र मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर बनांदे गुजर गई। सामने बेनमाज बैठे हैं सारे के सारे, इनको भी साथ पढ़ा रहे हैं। हजरत साहब तखय्युल है किसी बंदे का, शायर का तखय्युल है, खुद भी उसने कोई नहीं बनाई है हजरत। एक तरफ पूरे का पूरा कुरान पढ़ा हुआ है, एक तरफ शायर है, आपने पूरा कुरान छोड़ दिया, एक शायर को स्टेज पे ले आए आप और बार बार लगे हुए हैं आप हजरत। सारे रल के आप लगे हुए हैं। मेरी उम्र मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर बनाते गुजर गई। हजरत पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, अगर बात ना हो जो सदा मुतय्यन करे मैं भुगतने को तैयार। आपकी जूतियां सर मेरा होगा। खोलो यूट्यूब हजरत। यहूदियों ने जर्मनी में, यहूदियों ने न्यूयॉर्क में, यहूदियों ने हजरत यूके में रैली निकाली और उन्होंने हाथों में जो बैनर उठा रखे हैं उस पर लिखा क्या है? खैबर वादे यूर लास्ट चांस। ओए मुसलमानों, खैबर हमसे छीन लेना, ये तुम्हारा आखिरी मौका था। वो मोहम्मद थे, वो अली थे, तुमने खैबर हमसे छीन लिया। छीना हुआ खैबर वापस भी लेंगे और तुम्हें वापस लेने देंगे। तो तुसी बह के तसीरा लगे रहो सारे। और हजरत साहब दुबई तक आ गए अगले। हला हजरत पहली बात से मैं इनकार नहीं करूंगा कि वो हमसे छीन नहीं सकेंगे, उन्होंने खोलना साढ़े को। लेकिन यहूदियों दूसरी भी सुन लो, मोहम्मद पाक का बेटा आने वाला है, हजरत अली का शेर आने लगा है, फातिमा के गुलशन पाक का वो फूल आने वाला है जिसका नाम महदी है। एक बार तो तुम छीनोगे, लेकिन अल्लाह के फजल से हम फिर तुमसे छीनेंगे। बाबा की बात से इनकार नहीं करूंगा, उन्हें ले लेना हमसे हजरत। वो पोजीशन में हजरत, क्योंकि सऊदिया वालों की तलवारें हजरत अब नाचने के लिए, अब वो तलवारें चलती नाचने के लिए तलवारें हैं हजरत। और इधर भी हजरत जी कोई हमारे हालात नहीं हजरत। लंगर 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 लगे हुए सारे। किधर लंगर किधर हजरत? और घोड़े भी नाचने के लिए जी, तलवारें भी उनकी नाचने के लिए हजरत। वो कहाँ रोकेंगे उनको? ये नहीं उनको रोक सकेंगे हजरत। और हमारी भी पोजीशन हजरत बस चुप ही पली है हमसे भी वाली उम्मत। लेकिन असी केड़ी उम्मत है? तलवार वाली उम्मत है। साहिवाल वालों, किसी ने अम्मा आयशा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की सोनी जनाब ने अर्ज़ की, अम्मा जी हमें ज़रा रसूल पाक अलैहिस्सलाम के पाक घर की को पाक सी बात तो सुनाएं। मफ़हूम है, मनवन बात ऐसे नहीं है। आपने फरमाया अल्लाह के रसूल के घर की बात सुनना चाहता है तो सुन। फिर 3 चांद गुजर जाया करते थे, अल्लाह के रसूल के घर में चूल्हा जलता। साहिवाल वालों, अम्मा आयशा पाक फरमा रही है 3 माह अल्लाह दे रसूल दे घर चूल्हा बलिया, लेकिन जिस दिन रसूल पाक ने पर्दा फरमाया वही पाक घर जिसमें 3 माह चूल्हा नहीं जला, उसी पाक बगैर घर में अल्लाह के रसूल की अपनी जाती तलवारों की तादाद 12 लिखी है। चूल्हा बलिया 3 महीने, लेकिन हुजूर पाक कल अपनी जाती तलवार किनिया सन। तो फिर असी लंगर वाली उम्मत कितों हो गए? असी फिर लंगर वाली उम्मत, हम कौन सी उम्मत है? लेकिन पुत्र सुनियो, जड़ा भी दिन आता है लंगर ही खाते हो, बाकी तो करते कख नहीं। ये 10 मुहर्रम गुजरा, बताओ लंगर खाने के अलावा क्या किया तुमने? ये 12 रबीउल अव्वल शरीफ आने लगा, लंगर के अलावा क्या प्रोग्राम है आपका? और ये बड़ी 11वीं शरीफ आएगी, लंगर के अलावा आपने क्या करना है? और वो पिछली शब मेराज जो थी, लंगर खाने के अलावा क्या किया आपने? शब बारात पे शेरी और इफ्तारी के अलावा क्या किया था? रमज़ान में वो जो 30 दिन, वो जो 30 रातें अल्लाह ने आपको इतनी सोनी दी थी, शेरी और इफ्तारी के अलावा क्या किया आपने? इसलिए पुत्र मैं एक ही गुजारिश करांगा, अल्लाह का वास्ता दे के कहता जी वापस आ जाओ यार, हालात बहुत ख़राब हो रहे हैं। और पुत्र बोलने के लिए मेरे पास बहुत कुछ है, लेकिन हिकमत अमली भी कुछ चीज़ होती है। जितना आप हजम कर लें और जितना मैं भी बोझ उठा लूँ, ठीक है, शरीयत भी यही कहती है।
لیکن پتر ایک بات سننے کو بڑا کچھ ہے میرے پاس، لیکن دودھ دا دودھ تے پانی دا پانی ہون 12,000 بندے نکلنے نہیں 2 ارب بچوں، اور پھر لکھا ہے وہ 12,000 اللہ کے محبوب ترین بندے ہوں گے۔ اور میں نہیں پتر حساب کر کے چلو کر لینے ہیں کس دن بیٹھ کے، اگر 2 ارب میں سے 12,000 نکالیں تو پیچھے کیا بچتا ہے؟ اور پیچھے جو بچیں گے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونے والا ہے صاحب۔ قیامت کی ساری چھوٹی نشانیاں پوری ہو گئی ہیں، قیامت کی ساری چھوٹی نشانیاں پوری، بے حیائی عام ہو گئی، زنا عام ہو گیا، دھوکہ عام ہو گیا، بے نمازیوں کی کثرت ہے، دین غریب ہو گیا حضرت، ماں باپ کی نافرمانی عام ہے حضرت، عورتیں کپڑے پہن کے ننگی ہو گئی، ہر گھر میں ناچنے والی ناچ رہی ہے، ساری پوری۔ بڑی شرم سے کہنے لگا ہوں حضرت، بہن بھائی کا زنا بھی ہو گیا، پیوتی کا زنا بھی ہو گیا، اللہ معاف کرے، باقی کیا رہ گیا؟ اس سے آگے بھی کچھ بولنے کو ہے، خود شرم آتی ہے بولتے، کیا رہ گیا پیچھے؟ چھوٹی نشانیاں پوری، اب باری ہے حضرت 10 بڑی نشانیوں کی، اور ان بڑی نشانیوں میں سب سے پہلی نشانی کون سی ہے؟ وہ ہے حضرت سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ظہور حضرت، ٹھیک ہے جی۔ لیکن اب پتہ نہیں آپ کو یہ سن کے حیرانی ہوگی کہ نہیں ہوگی، اس وقت پاکستان میں کم و بیش، اس وقت دنیا میں کم و بیش 2 ارب مسلمان ہیں۔ کتنے جی؟ 25 کروڑ تو ہم صرف پاکستانی ہیں، 20 لاکھ یا 22 لاکھ پتہ نہیں کتنے لاکھ تو صرف ہماری آرمی ہے، اللہ سلامت رکھے میرے جوانوں کو۔ پولیس والے کتنے ہیں، میرے ISI والے میرے شیر کتنے ہیں، ٹھیک ہے جی، مجھے اس بات کا نہیں پتہ، لیکن پتہ نہیں آپ حیران ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، 2 ارب مسلمانوں میں سے کتابوں میں لکھا ہے صرف 12,000 بندے امام مہدی کی بیعت کریں گے۔ اتنا دھوکھا دور ہوگا حضرت۔ جب ہم پڑھتے تھے نا جامعہ میں، ایک دن یہی حدیث آ گئی، میں نے حضرت کی آنکھوں سے آنسو گرتے دیکھے اور دعا کی، اللہ مجھے نہ وہ دور دکھانا کوئی بھی، پھر پتہ لگے گا حضرت جی حسینی کیڑا ہے تھے یزیدی کیڑا ہے۔ صرف 2 ارب مسلمانوں میں سے 12,000 بندے امام مہدی کی بیعت، اور پھر بزرگوں نے لکھا، پتہ کیوں حضرت صاحب 12,000 بندے بیعت کریں گے؟ کیونکہ وہ بیعت لنگر پہ نہیں ہوگی، وہ بیعت یا مارنے پہ ہوگی یا مرنے پہ ہوگی، اس بیعت میں تیسرا آپشن کوئی بھی نہیں ہوگا۔ قوم تو لنگر پہ لگی ہے۔ امام مہدی آ کے یہ اعلان تو نہیں کریں گے جی میں گڈی کرائی ہے تو پہلا سلام جا کے داتا صاحب کرنا ہے، دوسرا سلام جا کے بلے شاہ صاحب کرنا ہے، تیسرا سلام پھر پاک پتن شریف کریں گے چل کے، چوتھا سلام پھر جا کے حضرت سلطان باہو پاک دی جناب چ کریں گے، پھر اس تو بعد حضرت اگے نکل جائیں گے حضرت بہاؤدین زکریا ملتانی، پھر اگوں نال ہی آپ دے جڑے پوتے نے، ٹھیک ہے جی، انہوں نے سلام پیش کریں گے، پھر سیون شریف چلیں گے، پھر سکی سرور چلیں گے، پھر اتھو گولڑا شریف چلیں گے، پھر اتھو امام بری چلیں گے، تو آخری سلام کریں گے کھڑی شریف، تسی اپنے گھر اسی اپنے گھر۔ حالانکہ میں سلام کے خلاف نہیں، لیکن ایسا کچھ بھی ہوگا، بیعت کس چیز پہ ہوگی؟ یا مارنے پہ، اور یا تیسرا آپشن اس میں کوئی بھی ہوگا۔ اس لیے لکھا ہے صرف 12,000 بندے امام مہدی پاک کی بیعت کریں گے حضرت۔ یہ اللہ پتر کبھی آپ کو اچھی نیت سے ترکی لے جائے نا، بڑی بڑی اچھی نیتیں موجود ہیں جانے کے لیے۔ میں بھی ایک بار گیا، مجھے شوق تھا جناب سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پاک پہ سلام پیش کرنے کا، کافی وہاں صحابہ علیہم رضوان آرام فرمائے، تو توپ کاپی بھی میں گیا، تو توپ کاپی میں میوزیم ہے حضرت۔ مجھے نہیں پتا آپ میوزیم اگر جائیں گے تو آپ کہاں سے شروع کریں گے حضرت، لیکن میرے ساتھ تھے حسین بھائی ڈینمارک سے ہیں حضرت، انہوں نے مجھے سارا توپ کاپی دکھایا حضرت، تو جو سب سے اینڈ پہ لے کے گئے نا، مجھے سب سے زیادہ مزہ اس کا آیا حضرت۔ جب ہم نے آخری زیارت کی نا توپ کاپی میں، پھر ہم توپ کاپی سے باہر نکل آئے، وہ تھا ایک بڑا سا ریک، اور اس ریک میں حضرت صحابہ علیہم رضوان کی تلواریں پڑی ہوئی تھیں حضرت۔ ان تلواروں میں جناب سیدنا جعفر طیار کی تلوار تھی، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے جناب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار تھی، اور جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے حضرت سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار تھی، صدیق اکبر پاک کی تلوار، عمر فاروق پاک کی تلوار، حضرت عثمان غنی پاک کی تلوار، اور پھر مولا مشکل کشا کی تلوار ہے۔ اور حضرت میں بس جس بات پہ بات ختم کرنے لگا، ان تلواروں میں حضرت صاحب ایک تلوار تھی سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار حضرت، اور پتہ حضرت کتابوں میں اس تلوار کا وزن کتنا لکھا ہوا ہے؟
35 किलो बड़े बड़े जवान मौजूद ने पाकिस्तान में। हजरत जी अवान बरादरी बड़े बड़े जवान ने, तलागंग साइड से जाओ मिलती है। मेरी गुजर बरादरी बड़े बड़े सोहने जवान मौजूद ने। हाँ जी, भट्ट बड़े बड़े जवान ने, राई पुत्र बड़े बड़े जवान ने, जट पुत्र बड़े बड़े, राजपूत बड़े बड़े जवान बड़े। हाँ जी, मैं अब कितने नाम लूँ, सोहने जवान बसते हैं। लेकिन शायद पुत्र पाकिस्तान में इस वक्त कोई ऐसा जवान हो जो 35 किलो की तलवार उठाए भी और फिर उसको लहराए भी, फिर उसको चलाए भी, फिर उससे काफिरों की गर्दनें भी उड़ाए। और ये सिर्फ 35 किलो की सिर्फ नहीं थी, लिखा है कि सिर्फ उहद शरीफ में सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला ने अपनी तलवार से 31 काफिरों की गर्दनें उड़ाई थी। वो सिर्फ 35 किलो की नहीं थी, वो चलती भी थी। और फिर दूसरी बात हज़रत किताबों में लिखा है कि सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला ने एक तलवार से नहीं लड़ते थे, 2 तलवारों से लड़ते थे। और साहिवाल वाले वो 40 किलो 70 किलो वजन थी अमीर हमज़ा पाक दी तलवार है। इसलिए तो लिखा है जब आपकी शहादत हुई तो फिर अल्लाह के रसूल की सोहनी आंखों से बड़े आंसू गिरे थे। और फिर हुजूर पाक ने जिस तरह अपने चाचे को याद किया, सुनाने के लिए भी कलेजा चाहिए। सबसे पहला जनाजा शुहदाए उहद में से सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पढ़ाया गया। जब जनाजा हो गया तो वो सहाबा उठाने लगे आपके जस्दे अतहर को। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे चाचा को ना उठाओ, बल्कि एक एक जनाजा लाते जाओ और उठाते जाओ। सबका जनाजा एक बार हुआ, हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जनाजा 72 बार हुआ। और लिखा है कि जी वो पंजाबी में आप क्या कहते हैं, जना, लिखा है इतने जने थे सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब घोड़े पे बैठते थे ना तो आपके मुबारक कदम ज़मीन को लगा कर देते थे। पुत्र असी लंगर वाली उम्मत कोई नहीं है, असी केड़ी उम्मत हाँ याद वाली है, लेकिन असी बना लंगर वाली चली है। लंगर ही लंगर है। वो फ्लैक्स पढ़ो तो इतना बड़ा नाम मेरा नहीं लिखा होता जितना बड़ा लिखा होता है लंगर का खुसूसी इंतजाम होगा। मेरे को टाइम ही नहीं होता, नहीं तो पूछा सही में भाई ये खुसूसी तो की मुराद है, और खुसूसी ये नहीं, खुसूसी लंगर वो है। इसलिए पुत्र मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा अल्लाह की तरफ आओ, हज़रत सारे अपना अपना मुहासबा करो। पुत्र बोलने को बड़ा कुछ है मेरे पास। जिस दिन हमारी पीरी मुरीदी में नसीहत हम सिर्फ पीर साहब के लिए पास इसलिए जाएंगे, पीर साहब साफ करो, जो दुनिया की मोहब्बत ऑटोमेटिक सब ठीक हो जाएगा। नहीं तो पुत्र ये कद शागफा हुब्बा महबूब कदमों में ये चलते रहेंगे तमाशे। मैं जब लाहौर पढ़ता था ना, बस आखिरी बात की तो जितने ये दरसे निज़ामी पढ़े हबाब हैं इनको पता है कि सबकी कोशिश होती है कि ख़त सोना हो। अल्लाह जितनी गर्दानें लिखनी पड़ती हैं तकरीबन सबका ठीक हो जाता है। वाला वाला वालू वाला दरबा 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 नज़रा नज़रा नज़रू नज़रा, इतनी गर्दानें हैं वो लिख लिख के ऑटोमेटिक सबका ठीक हो ही जाता। लेकिन मैं फिर भी जब लाहौर पढ़ता था तो बिल्कुल करीब हज़रत एक सिलसिला लिया कादरिया शरीफ से वाबस्ता बुज़ुर्ग थे तो उनका प्रेस था, तो मैं असर के बाद ना उनसे मशक करने जाया करता था। हज़रत साहब 1.5 साल का उनका और मेरा साथ गुजर चुका था। 1.5 साल में मुझे ये नहीं पता चला कि हज़रत की औलाद कोई नहीं, कभी उन्होंने नाम ही नहीं लिया। इतना राजी बरज़ा बंदा मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा। भाई मैं जामिया निज़ामिया में पढ़ता था, इतने इतने बड़े शयूख थे वहाँ। हज़रत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती अब्दुल क़य्यूम हज़ारवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह वहाँ थे। मुझे कभी कहते भाई मुफ्ती साहब से दुआ करवाना। मेरे बाबा जी खादिम हुसैन रज़वी साहब वहाँ थे। कभी मुझे कहते कि वो बाबा जी से दुआ करवाना। अब्दुल हकीम शर्फ क़ादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह वहाँ थे। ज़हूर अहमद सियालवी साहब वहाँ थे। इतने इतने बड़े शयूख, अभी मैंने आधे नाम भी नहीं लिए कि मुझे कभी कहा हो कि भाई मदरसे जाएगा तो मेरे लिए दुआ। कभी अगर सब 1.5 साल बाद भी पता चला तो कैसे पता चला, बड़ी 11वीं शरीफ थी। हमने खुद वो मशीनें उठा के ना प्रेस हमने साइड पे रखी है। महफिल हो गई। हज़रत के एक दोस्त थे तो उनके पीर साहब लाहौर आए हुए थे और दोस्त की दावत थी, वो भी महफिल में आ गए। जैसे इधर कोई बुजुर्ग आ जाए फ्लैक्स वगैरह में उनका नाम ना हो तो वो आ जाए इधर। तो वो पहली नशिस्त ख़त्म हुई, दूसरी शुरू हुई, अब दूसरी भी ख़त्म हो गई। तो अब बारी आई दुआ की। जाहिर है जब अगर को बुजुर्ग आएंगे तो दुआ के लिए तो उनको ही कहा जाएगा, इसलिए उधर भी दुआ के लिए उनको ही कहा गया। तो जब उन्होंने दुआ के लिए हाथ उठाए ना तो हज़रत के दोस्त बोले जिनके पीर साहब थे, वो कहते हैं जी हज़रत की शादी को इतने साल हो गए तो हज़रत की औलाद नहीं। 1.5 साल बाद मुझे पता चला वो भी किसी की जुबान से, वो नहीं बंदा बोलिया कोई है। मैं हैरान हुआ, वो 1.5 साल का साथ कभी बंदे की जुबान पे आया ही नहीं है, इतना राजी बराजा। बहरहाल
वो पीर साहब ने ना दुआ के लिए हाथ उठा दिए, मैंने भी उठाए, सब ने उठाए, लेकिन उन्होंने उठाए नहीं। वो पीर साहब दुआ कर रहे थे, कहीं दुआ करते करते उनकी नज़र उन पे पड़ गई, कादरी साहब की, तो उनको इस बात का गुस्सा लगा, भाई तेरी औलाद नहीं आती चुके नहीं, तू आती नहीं चुके। उन्होंने गुस्से का इजहार इस तरह किया कि दुआ ख़त्म करने के बाद मिले बगैर उठ के, वो जो कादरी साहब के दोस्त थे, ज़ाहिर उनके पीर साहब नाराज़ हुए तो वो भी उठ के, तो मेरे तो उस्ताद थे जी, मैं तो जो भी था मैंने तो सलाम लेनी थी, मैंने सलाम ली, मैं भी चला गया। अब दूसरे दिन मैं आया हूँ, हज़रत ने मुझे कुछ सबक दिया और मैं बैठ के ना वो लिख रहा था, तो हज़रत का मूड अच्छा था, तो कल वाली बात मेरे अंदर खटक रही थी, तो मैंने हज़रत से पूछा, मैंने अर्ज़ की, मैं हुजूर कल कुछ गलत नहीं हो गया? मुझे फरमाने लगे क्या हुआ? मैं हज़रत आपकी औलाद के लिए दुआ करनी थी तो आपने हाथ ही नहीं उठाए। तो जब मैंने इतना कहा तो आंखों में आंसू आ गए। पता मुझे आगे से क्या कहते हैं, कहने लगे अगर हाथ उठाता तो काफिर हो जाता है। नहीं, शरीयत की बात नहीं हो रही है, तरीकत की बात हो रही थी। फरमाते अगर हाथ उठाता तो काफिर हो जाता। मैंने इसकी हजरत किस तरह? फरमाने लगे अगर औलाद नहीं तो किसकी मर्जी से नहीं? मैंने इसकी हुजूर अल्लाह की मर्जी से। तो फरमाने लगे फिर मैं कुत्ता कौन होता हूँ उसकी मर्जी के खिलाफ हाथ उठाने वाला? आज हजरत ये अंदाज़े बंदगी हमें मुयस्सर है। पीर साहब ने यही तो अंदाज सिखाना था मुरीदीन को। जब मिसबाई साहब ने की कीता तवीज़ा दियाँ करा लियाँ फोटो कापियाँ वंडी जाते हैं, हजरत 11 बजे साड़ना है या 4 बजे साड़ना है, ये मगर तो बाद साड़ना है, तो शाह तो बाद अपने आप में अग ला लें। ये क्या है? ये मेरा काम था सिखाना, मेरा यही काम था सिखाना। लेकिन क्या है, मैं पुत्र इतना ही कहूँगा, दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। बर्बाद गुलिस्तान करने को बस एक ही उल्लू काफी था, हर शाख पे उल्लू बैठा है अंजामे गुलिस्तान के। मैं पुत्र दुआ ही कर सकता हूँ, अल्लाह करे मेरे स्टेजों पे संजीदगी आ जाए। हज़रत साहब पाकिस्तान किधर खड़ा है थोड़ी सी भी संजीदगी। मेरा काम है हज़रत साहब इन लोगों को हुसैनियत सिखाना। खूब हज़रत धड़ल्लेदार तकरीर करके तकरीर में रुके इनसे पूछता हूँ भाई जड़ा जड़ा हुसैनी हाथ खिलारो, इन पे भी बल्ले बल्ले है, सारे ही हाथ खिलार देते हैं। मैं इस पे अपने पास से भाई कुछ नहीं बोलूँगा, हमें मुझ पे को फतवा ना दे देना। हाँ, अगर किसी नासबी या किसी खारजी से मत्था लग गया तो हम उधर दबा के कहेंगे कि हाँ हम हुसैनी हैं। अगर किसी नासबी या खारजी से मत्था लग गया, भावें मेरी दाढ़ी नहीं, भावें मैं जिम्मेदारी है, लेकिन उत्थे मैं दब के आखांगा कि मैं हुसैनी है, क्योंकि बात कोई और है। लेकिन मैं तरबियत की बात कर रहा हूँ। भाई साहिवाल वालों, कोई शख्सियत परस्ती में न जाना, आपके दिल पे दस्तक देने की कोशिश कर रहा हूँ। बस मुझे इतना बता दो, बेनमाजी हुसैनी हो सकता है? तो उस वेले हाथ सारे खिलाफ चढ़ दे। क्यों भाई काके हो? नहीं उठ जाया करो ना। अगर मिसबाई साहब पूछें तो मिसबाई साहब को आगे से को मिसबाई साहब पक्का हुसैनी है, लेकिन जो पूछण की गल कर दो तो शर्म आन रही है। ना फजर पढ़ी है, ना जोर पढ़ी है, ना असर पढ़ी है, ना मगरब पढ़ी है, ना शाह पढ़ी, तो शर्मिंदगी भी कोई नहीं। मैं गड़े मुँह नाथ कलारा मैं हुसैनी। उतर करो, सीखो यार, अपना मुहासबा करो यार, हमारे बड़ों का तरीका है। जिस दिन नबी अलैहिस्सलाम ने मुनाफिकीन की निशानियां बताई, हजरत उमर नहीं मौजूद थे, थोड़ी देर बाद आए। जो सहाबी मौजूद थे हाथ पकड़ के साइड पे ले गए, फरमाया मैं नहीं मौजूद था। अल्लाह के रसूल ने जो जो मुनाफिकों की निशानियां बताई हैं, बता उमर में तो नहीं को मौजूद? खुदा दा वास्ता इन्हां गल्लां चों बाहर आओ। बड़ो हुसैनी पुत्र, लेकिन पुत्र बेनमाजी हुसैनी हो सकता, कम तोलने वाला हुसैनी हो सकता, धोखा देने वाला हुसैनी हो सकता, माँ बाप का गुस्ताख हुसैनी हो सकता। ये बातें मेरी कौम में कूट कूट के भरी हैं और बड़े फख्र से मेरी कौम हाथ खड़ा कर देती है। हम हुसैनी हैं, हुसैनी हैं, हुसैनी हैं। पुत्र हुसैन का इनकार करके ईमान कैसे बचाओगे? कोई इनकार नहीं, नौकरों के नौकर हैं। लेकिन अगर पूछा जाए तो मैं कैसे उठ के कह दूं मैं हुसैनी? अगर मिसबाई साहब पूछे उठ के कहो मिसबाई साहब पक्का हुसैनी। लेकिन इस टाइम मैंने शर्म आन रही है, ना मैं फजर पढ़ी, ना जोर पढ़ी, ना असर पढ़ी, ना मगरब पढ़ी, ना शाह पढ़ी, मैं कड़े मुंह नाल कहा मैं हुसैनी। इसलिए तो पुत्र हमने आपको गलत बताया, यही तो फिर नतीजा निकला। आप क्या समझते हो कि महफिल में यजीद पे लान तान करके घर चले जाओ तो हुसैनी बन जाओगे? आप क्या समझते हो कि सड़क पे खड़े होकर दूध की सबील बांट दो तो हुसैनी बन जाओगे? आप क्या समझते हो कि हुसैनियत इतना सस्ता काम है कि एक देग चावलों की पकाओ और हुसैनी बन जाओ? और नहीं भाई, सिर्फ सबील लगाने से हुसैनी नहीं बनते, सिर्फ चावल बांटने से हुसैनी नहीं बनते। हुसैनी बनने के लिए वक्त के यजीद को ललकारना पड़ता है।
اور پاکستان کے حالات چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ ایتھے حسینی یہ سارے لنگریے تے زبیلیے نے ایتھے حسینی چیخ چیخ. میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں کہ میرے ساتھ سڑکوں پہ چلو کسی ایم این ایم پی کو پھینٹا لگانا ہے؟ نہیں، میں آپ کو ہرگز یہ نہیں کہوں گا. صرف حسینی بنو، سارے آپ ٹھیک ہو جائیں گے. حضرت صاحب جنی دیر کتی چورانا نہ رلے گھر لٹیا جاتا، ایک گھر تاں ہی لٹیا کہ 5 کروڑ کتیاں رل گئی نے. پاکستان تاں ہی لٹیا گیا ہے کہ 5 کروڑ چوراں نال ادھر کوئی سیاسی جماعت نہیں، دور دور تک کوئی نہیں. یہ اللہ کا فضل بول رہا ہے. یہ سینے میں میرے مرشد نے جو دلیر دل رکھا وہ بول رہا ہے. میں نے تو کوئی چوکا لے گا، میرے سے پیچھے بھی کسی نے نہیں آنا ہے. کوئی میری جماعت نہیں، اللہ اللہ کا رسول اور میرے مرشد. یہ اندر درد بول رہا ہے، کوئی سیاسی جماعت نہیں بول رہی. یہ دین ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں. جن در کتی نال نہ رلے نہ رلے ہیں پتر سی. میں بس آخری بات، یہ پیچھے الیکشن گزرے ہیں، یہ میرے ٹی ایل پی والے میرے شہر ادھر موجود ہیں. ٹی ایل پی کی طرف سے نہیں، ایمین آباد گل کسیٹ لئیو، شیطان بھی موجود ہوتے ہیں حضرت. وہ سیالکوٹ میں ایک سیٹ تھی حضرت خواجہ اصغر صاحب کے مقابلے میں، وہ عثمان ڈار والا جو معاملہ تھا، وہ نہیں تھا کو کھڑا ہو رہا. والدہ نے وہ کاغذ جمع کرائے، ریجیکٹ ہو گئے. بیوی والا معاملہ، وہ بچے سارے میرے کو آ گئے. انہوں نے کہا حضرت صاحب تسی جمع کراؤ. میں یار میں فقیر آدمی ہوں. وہ مجھے آگے سے پڑھانے سمجھانے لگ پڑے. حضرت جی میں کیا پترا تیرے من کے میں کھلونا تو کدی بھی نہیں، چل خیالی طور پہ کھلو جانے ہیں، لیکن انہوں نے منو ووٹ دینے. انہوں نے کہا حضرت صاحب آپ کو کیا پتا لوگ آپ سے کتنا پیار کرتے ہیں. میں منو پتہ ہے میں بڑا پیار کرتے ہیں، لیکن ووٹ پھر بھی دینا. انہوں نے کہا جی وہ کس طرح؟ میں تجھے میں بھی بتاتا ہوں. مسجد میں بیٹھے ہیں. میں نے کہا کسی کا منڈا چرس ویچتا پڑ کرتا تو میرے کو آیا حضرت صاحب ووٹ دیتا چھڑاؤ، میں چرس والے چھڑان جڑانا ہے. انہوں نے کہا حضرت نہیں میں حضرت جی تھوڑے جو کسی کی کڑی کا میرٹ نہ بنیا تو تسی مینوں آ کے کہو کسی کا حق کھاؤ تو چل کے ساری دھی داخل کراؤ، میں داخل کران جانا ہے تو میں پھر تسی مینوں ووٹ کھانوں دینا، کیونکہ ہم خود چور ہیں. اس لیے ہمیں بندہ بھی وہ چاہیے جو چوری میں ہمارا ایسی. پتر میں تو انہوں نے ککھ بھی نہیں کہتا. مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں حضرت آپ اسٹیجوں میں اتنا بولتے ہیں تو آپ ان کے ساتھ بھی بڑھو. ان کا قصور ہی کوئی نہیں، قصور تیرا ہے. تو چور ہے، تو ٹھیک ہو جاؤ آٹومیٹک ٹھیک ہو جائے گا. اس لیے پتر اسٹیج جانتے ہیں. دیکھو پتر سارا پاکستان بک گیا یار. سڑکاں بک گئی، موٹر وے بک گئی، وہ ایئرپورٹ بک گئے. پتہ نہیں جب آپ خبریں سنتے تو آپ کو کچھ نہیں ہوتا. میں کسی راستے پہ روڑ آتا ہے میں خبریں سے میرا پاکستان بک رہا ہے. 90,000 تیاں عزتاں لٹیاں، کئی لاکھ حضرت جی شہادتیں ہوئیں. تمہیں کیا پتا حضرت پاکستان کیسے؟ میں ایک مہاجر کا پتر اور میں نے اس مہاجر کو ہجرت یاد کر کے اتنے بڑے آنسو پھینکتے ہوئے دیکھا ہوگا. اسی ہجرت کی تھی یہ پتر، میں مہاجر کا پتر، کشمیریاں پچھوں میں. تمہیں کیا پتا پاکستان کیسے لیا تھا میں نے؟ حضرت صاحب ساڑی بیبے سی مائی ہجرت کردے ہیں نا، وہ دے ہتھوں دا پتر کو کھو کے لے گیا سی. جنہیں دیر پتر بیبے جیوتی رہی ہے، بیبے نے گھر دا دروازہ کسی نے بند کرن دیتا، کیونکہ 2000 سے پیچھے کا پاکستان اور تھا. جیسے ہم یہ 2000 میں داخل ہوئے پاکستان کے رنگ بدل گئے. ٹھیک ہے پہلے دروازے بھی کھلے رہتے تھے، کچھ نہیں ہوتا. جب سے یہ 2000 شروع ہوا اتوار ہی بدل گئے سارے. جی کسی نے راتی دروازہ بند کرنا، بیبے اٹھی کی تے بیبے نے سارا مطلع سیر تے چک لینا. دروازہ کیوں بند کیتا؟ وہ بیبے لات نہیں ٹھیک رہے، وہ نہیں بوئے کھولی دے کچھ اور اندر آ جائے گا. تو بیبے نے کو اپنے منڈے دا نام لے کے روپنا، میں تاں کھلا رکھنی ہے کہ میرا منڈا آئے تو بوہ ویک کے واپس ہی نہ ٹوٹ جائے. تانوں کی پتہ پاکستان کی بڑے. جب کبھی میرے والد صاحب ہجرت کی باتیں سنایا کرتے تھے میرے پیو دے تھرو ڈگدے ہوئے سے. انہوں کہتے ہیں سلیمان اسی بادشاہ سے پیچھے کشمیر وچ جب ہم وہاں سے چلے کئی 100 بھینسیں تھی، کنا جو والیاں سن، ہتھاں جو چوڑیاں سن. کتے کو سکھ آ گیا چوڑیاں لا کے دیتیاں، بچے بخش دے. کتے کو ہندو آ گیا حضرت 50 مجھاں پھڑا چھڑیاں، میرے بچے بخش چھڑ. کتے کوئی سکھ آ گیا حضرت انہوں کنانیاں والیاں لا کے دیتیاں، میرے بچے بخش چھڑ. کہتے جب پاکستان میں داخل ہوئے کنگلے ہو کے داخل ہوئے. اور میرے والد صاحب بتایا تھے کئی سال ہم نے اس طرح گزارے کہ تنبی ہوندی، ماں قمیض اینی لمبی کر کے سواندی ہوندی سی کہ وہ تنبی تک کام دیندی سی. میں نے سنا ہوا اپنے والد سے کہ پاکستان کیسے بڑا تھا. تریدیو میں خبرہ نے سننا نا اینکر کہندی ہے کہ جی ان پی آئی یہ بھی کل رہی ہے. تو میں آپ کو کیا بتاؤں میرے دل پہ کیا گزرتی ہے.
آپ کے لیے تو تماشا ہے، یہ 14 اگست پہ کیا تماشا کیا؟ کڑی خوشی کے باجے بجا رہے ہیں، شرم مر گئی، غیرت مر گئی، اس دکاندار دی بھی مر گئی تو خریدنے والے بھی مر گئی، اور دکاندار تسی غیرت کر لو یار، وہ 5000 یا 10000 باجے ویچ کے جڑے کمائے نہیں، اور میرے کو نہیں لگتا ہو گیا یار، لیکن جڑا میرے کو باجا خریدنا آتا انہوں کہتا ہوئے لات باجے بجا والے نے۔ حضرت صاحب بھائی نے بھائی کا گلا کاٹ دیا، بل دینے کے پیسے نہیں، بچے نے پوری فیملی سبیر نہر میں چھلانگ لگا دی، بل دینے کے پیسے نہیں۔ یہ ڈاکٹر توقیر صاحب میرے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم نے حافظ آباد میں پروگرام کیا، بچہ ہمارا وہ ریل گاڑی چلاتا ہے، اس نے مجھے خود ویڈیو دکھائی، بندے کے ہاتھ میں بل ہے، دینے کے پیسے نہیں، آگے سے لین گاڑی آ رہی تھی، پٹری میں لیٹ گیا، سر ادھر ہو گیا، تڑ ادھر ہو گیا۔ کس بات کے بجائے آپ نے 14 اگست خدا دا واسطہ بہتے جو ہے نے سو ہے نے، اسی بھی ہونا تو وقت اللہ کا واسطہ ہوش کے ناخن لو، اللہ کا واسطہ ہوش کے ناخن لو۔ وما بچی تھی چھوٹی حجی علیہ السلام، وہ اپنی فیملی کے ساتھ نا وہ کھانا کھا رہے تھے، وہ یہودی میزائل آیا، صہیونی میزائل، اور اس نے مکان کو ہٹ کیا حضرت، اور وہ سارا مکان زمین بوس ہو گیا، شہادتیں ہو گئی، امی شہید، ابو شہید، بھائی شہید، بہن شہید۔ وہ اللہ کی کرنی ہے، وہ 6-7 سال کی جو بچی تھی نا وہ بچ گئی۔ اب کلپ میں وہ کیا تھا حضرت، وہ مکان ہے، مکان کے باہر ہی انہوں نے وہ ملبے سے میتیں نکال کے رکھی ہوئی ہیں، اور وہ بچی بیٹھی ہے، اور حضرت صاحب ساہیوال والوں حیران کرنے والی بات یہ تھی، وہ بچی رو تو ضرور رہی تھی، لیکن وہ ساتھ کیا کر رہی تھی، وہ قرآن پاک پڑھ رہی تھی حضرت صاحب۔ دوسرا حضرت صاحب پھر مجھے اس بات نے حیران کیا، حضرت صاحب اس 6 سال کی بچی کو اتنا بھی پتا تھا کہ اس موقع پہ کون سی آیات تلاوت کرنی بنتی ہے۔ سامنے امی، ابو، بہن، بھائی میتیں پڑھی ہیں، ان کو پتا وہ کیا پڑھ رہی تھی۔ اور پھر حضرت تیسری بات یہ تھی کہ وہ جو پڑھتی تھی ساتھ ساتھ اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ اس کو پتا بھی ہے کہ اس کا مفہوم کیا ہے، وہ سامنے رکھ کے پڑھ کیا رہی ہے، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ۔ آج میرے ایف ایس سی والے بچے کو نہیں پتا کہتے کی بنتا ہے، کی پڑھنے والا، لیکن اس کو اچھا کوشش میں کروں گا حضرت کسی طرح اس کلپ کو میں چڑھاؤں، آپ دیکھیں سارے۔ جب اس نے یہ پڑھا تو چہرے کا کچھ تاثر اور تھا، لیکن جب آگے پڑھتی ہے تو پھر چہرے پہ نا خوشی کا اثر آئے، سامنے میتیں پڑھی، جب آگے پڑھا تو چہرے پہ تھوڑی خوشی آئی ہے، جب اس نے یہ پڑھا تو چہرہ اور تھا۔ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، لیکن جب یہ پڑھتی ہے نا پھر چہرے پہ تھوڑی سی خوشی بھی تھی۔ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ مَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔